वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले आज हम सियासत पर ही बात करेंगे। जो एक क्राइसिस की सी सूरत हाल है सियासी जमातों के दरमियान, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, वो कम होती हुई नज़र नहीं आ रही। जो एक हेड ऑन कोलिजन की सी सूरत हाल है। एक तरफ तो हुकूमत या हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं वो उनके फ़ैसलों में कोई ख़ास तब्दीली या लचक वहाँ भी नज़र नहीं आ रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी नहीं। एक तरफ तो जो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया था उसके ख़िलाफ़ पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी रिव्यू पटिशन उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में डाल दी है कि ये जो सीट्स हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिलनी चाहिए। बल्कि सवाल उठाया है फारूक केश नायक साहब ने कि वो तो पटिशनर ही नहीं थे, उनको बिन मांगे ये नशिस्तें कैसे दे दी। इसके साथ साथ पाकिस्तान जो पुलिस है इस्लामाबाद में वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हरकत में आ गई है। उनका जो मरकज़ी दफ्तर है वहाँ छापा मारा गया है, उसको सील भी किया गया है मुख्तलिफ वजूहात पे, और साथ में वहाँ से जो रऊफ़ हसन साहब हैं उनको गुज़िश्ता दिन गिरफ़्तार भी किया गया। और ये कहा गया कि जो डिजिटल मीडिया सेल है जो सेक्रेटेरिएट से ऑपरेट कर रहा है वो इंटरनेशनल डिसइंफॉर्मेशन का मरकज़ बना हुआ है और प्रोपेगेंडा मुल्क के ख़िलाफ़ यहाँ से किया जाता है। और रऊफ़ हसन साहब इस सारे प्रोपेगेंडा की निगरानी करते थे, इसलिए उनको भी हिरासत में ले लिया गया। आज वो कोर्ट में पेश हुए थे, उनका भी 2 दिन का जिस्मानी रिमांड जो है वो दे दिया गया है। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और भी कारकुन और वर्कर्स जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं, जैसे कि अहमद वकास जंजोआ साहब PTI के कोऑर्डिनेटर थे, उनको भी अरेस्ट किया गया है पुलिस की तरफ से। इसके साथ साथ इमरान खान साहब का भी गुज़िश्ता दिनों जो बयान सामने आया जेल से, जो उन्होंने सहाफ़ियों से बात की, वो एक तरह से एतराफ़ जुर्म उसको कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से, क्योंकि उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी जमात के लोगों को कहा था कि जब मैं गिरफ़्तार हूँ तो GHQ के सामने मुज़ाहिरा करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर रद्द अमल, गुज़िश्ता दिन DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे उमर अयूब साहब ने एक बहुत सख्त तकरीर की, उसमें बहुत सख्ती से जवाब दिया। मगर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रद्द अमल आया है जो उन्होंने कहा है कि वो एक भूख हड़ताल, अलामती भूख हड़ताल रोज़ करेंगे चंद घंटों के लिए, वो भी। इसके साथ साथ हुकूमत का एक बहुत अहम फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस पर क्या मौक़िफ़ है ये कुछ समझ नहीं आ रहा। पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती रही कि हमारी मीटिंग होगी तो हम फ़ैसला करेंगे। उसके बाद जो सेक्रेटरी जनरल हैं नैयर बुखारी साहब, उनका बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत हमारी इत्तेहादी है, हम वफाकी काबीना के फ़ैसलों को सपोर्ट करते हैं। उसके बाद जो गवर्नर पंजाब है जो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक़ है, उनका ज़ाती तौर पर मैं सियासी जमातों पर पाबंदी को मुनासिब नहीं समझता। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है तैमूर सलीम झगड़ा साहब, साबिक वज़ीर ख़जाना है, खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। और हमें ज्वाइन किया कादिर खान मंदोखेल साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। झगड़ा साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, द हीट इज़ ऑन जिसको कहते हैं, कल आपकी सेक्रेटेरिएट पे छापा पड़ा, सुना है वहाँ से काफ़ी मवाद ले गए हैं क्योंकि आप लोग डिसइंफॉर्मेशन कर रहे हैं। रऊफ़ हसन साहब अरेस्ट हो गए, आपके और लोग भी उठाए गए हैं। कल गुज़िश्ता रोज़ पूरी एक लिस्ट जो थी वो उमर अयूब साहब ने पढ़ी, लोग जो अरेस्टेड हैं, गायब हो चुके हैं, कुछ ख़वातीन कारकुन भी आपकी गायब हैं। सर, आई मीन प्रेशर आप लोगों पे बढ़ता चला जा रहा है एंड यू सीम टू हैव नो आंसर। नहीं, आंसर्स तो मेरे ख्याल में PTI दे रही है, वरना प्रेशर बढ़ता नहीं सर, आंसर्स नहीं दे रहे आप लोग, तो बस शोर ही मचा रहे हैं। नहीं, आंसर्स दे रहे हैं। 8 फरवरी को 9 फरवरी को आंसर दिया था ना सर। आप एतराफ़ जुर्म कर दिया खान साहब ने बकौल हुकूमत के। नहीं, पहली बात वो डिनाई कर दिया है। वाज थिंकिंग एक्चुअली, उसके लिए मेरी एक सजेशन है कि अगर खान साहब का एक्चुअल पर्सपेक्टिव पूछना है तो फिर वहाँ कोर्ट में या कोर्ट के बाहर कैमरास अलाउ कर दें और खान साहब को प्रेस से नहीं। तो आप क्या कह रहे हैं कि ये उनकी स्टेटमेंट मिस कोट हुई है या उन्होंने ये कहा नहीं है? व्हाट यू सेइंग? कल हमारी इंटरनल मीटिंग हुई थी, उसमें अली मोहम्मद खान साहब ने कहा था कि वो इमरान खान साहब ने ये नहीं कहा था। अच्छा। और ये कि एक एटमॉस्फेयर है जहाँ पे जो है जो स्टेटमेंट्स मीडिया देना चाहता है या कुछ
کچھ میڈیا پرسن جو ہیں وہ جو سوال کریں گے وہ کریں گے. دوسری چیز لیکن اس کا جو دوسرا ایک رخ ہے جو خان صاحب کی سٹیٹمنٹ کے علاوہ، آج میں سلمان اکرم راجہ صاحب کا بیان سن رہا تھا جی، اور انہوں نے ایک لیگل بات کی کہ پاکستان میں پروٹیسٹ کرنا تو کہیں جو ہے وہ بینڈ نہیں ہے نا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پروٹیسٹ کرنے کی آپ کو اجازت ہے، اور اگر اس پروٹیسٹ کے بعد وہاں کوئی توڑ پھوڑ ہوتی ہے، جو الزامات لگتے ہیں، تو پھر سر ان کا کیا کریں؟ پروٹیسٹ کرنے کی اجازت ہے نا، توڑ پھوڑ کرنے کی، آگ لگانے کی کسی بھی سائٹ سے نہیں. دیکھیں یہ ساری انکنسسٹنسیز ہی ہیں جس کی وجہ سے اسٹیٹ پہ عوام کا جو ٹرسٹ ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. چاہے وہ الیکشن ریزلٹس ہوں، چاہے وہ یہ بات ہو کہ لوگوں کے پاس ڈیموکریٹک رائٹ آف پروٹیسٹ ہے یا نہیں ہے، چاہے یہ کہ توڑ پھوڑ جب ہو تو اس توڑ پھوڑ کی کانٹیکسٹ میں ہی جو کسی پہ کیس ہونا پڑے گا تو وہ ہو، اس کو جو ہے وہ آؤٹ آف پروپورشن جو ہے وہ نہ بلو کیا جائے. کیونکہ یہ بہت ساری انکنسسٹنسیز ہیں جس کی وجہ سے میرے خیال میں ایکچولی اگر ڈس انفارمیشن آ رہی ہے نا آپ کی طرف سے آ رہی ہے سر، پولیس یہ کہہ رہی ہے وہ ڈس انفارمیشن کا ہب ہے آپ کا سیکریٹریٹ. آپ پولیس کی بات مانتے ہیں؟ سر میں تو آپ کو بتا رہی ہوں انہوں نے کہا کیا ہے. میں تو بہت امیوز ہوئی ہے سوچ کے کہ آپ لوگ اتنے کمپیٹنٹ ہو گئے ہیں کہ آپ نے انٹرنیشنل ڈس انفارمیشن کا ہب چلا رہے ہیں، اور وہ بھی بیٹھ کے اسلام آباد سے. دیکھیں رؤوف صاحب از اے 75-year-old gentleman. یہ جو احمد جنجوعہ تھا، آئی ڈونٹ، آپ کی اس کے ساتھ سر وہ انگیجمنٹ ہوئی تھی؟ انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. وہ انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. ایک پڑھا لکھا لڑکا، وہ ہماری ایڈمنسٹریٹو سٹاف کا تھا پارٹی میں، اور اس پہ یہ الزام لگانا کہ اس کے پاس پتہ نہیں کوئی بارود تھا یا وہ کوئی، اور وہ بھی شری نگر ہائی وے پہ لے کے چل رہے تھے وہ. سر مطلب واٹ کین ون سے، سب سے پہلے تو جو ہے وہ ہماری کرٹیسزم ہوئی ہماری حکومت میں جب اس ٹائپ کے الزامات رانا ثناء اللہ پہ لگے. آپ لوگوں نے ہماری کرٹیسزم کی، اور صحیح کی سر. اگر صحیح کی تو پھر یہاں پہ بھی کرنی چاہیے ضرور، کیونکہ آئی ایم سوری، ایک لڑکا ہے، اس کی فیملی ہے، یہ جو ہم لوگوں پہ جھوٹے الزامات لگا دیتے ہیں نا، اس کا امپیکٹ وہ اس کی فیملی تو فار لائف سکار ہو گئی. جی بالکل. مندوخیل صاحب سر آپ سے پوچھنا ہے سر، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کوئی کلیئرٹی آئی ہے؟ جو حکومت کہہ رہی ہے کہ بین کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، سر کیا فیصلہ فائنلی جماعت نے کیا ہے؟ کیونکہ اگر دیکھا جائے تو میرے جیسے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ جیسے کانٹرڈکٹری بیانات آ رہے ہیں پارٹی کی طرف سے. ویسے میرے خیال میں آپ لوگوں کو زیادہ جلدی ہے کہ ہمارے بیان کیا آتا ہے. ابھی ہمارا سی اے سی کی میٹنگ، جو ایک فارمل میٹنگ ہوئی تھی مسلم لیگ نون سے ایوان صدر میں، اس میں یہ ضرور بات آئی ہے، لیکن پارٹی نے یہ جواب دیا ہے کہ ہم سی اے سی کی میٹنگ بلا کے اور اس میں طے کریں گے. اب کیا طے کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے اس کے لیے میڈیا کو انتظار کرنا پڑے گا. لیکن میرے ذاتی خیال یہ ہے کہ ماضی میں تحریک انصاف نے پی ٹی آئی پہ پابندی لگائی، ٹی ایل پی پہ پابندی لگائی، رزلٹ کیا نکلا؟ ماضی میں اے این پی پہ یا پیپلز پارٹی سے تلوار کا نشان چھینا تھا، رزلٹ کیا نکلا؟ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ سیاسی پارٹی پہ پابندی لگانا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی مقابلہ ہے. سیاسی لوگوں کا مقابلہ سیاسی پلیٹ فارم سے کرنا چاہیے. پابندی کیا ہوتی ہے؟ وہ نیا نام رکھ دیں گے، پھر کیا کریں گے؟ بالکل صحیح، ایک نام پہ لگتی ہے، لوگوں پہ تو نہیں لگتی. معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں سر. تو اگر یہ ذاتی خیال ہے آپ کا، دوسری طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سی سی کی میٹنگ میں فیصلہ ہوگا، تو سر یہ جو نیر بخاری صاحب کا بیان سامنے آیا، اس کو ہم کیسے سمجھیں کہ ہم پی ایم ایل این کے ہم اتحادی ہیں اور جو بھی کابینہ میں فیصلہ ہوگا ہم اس کو سپورٹ کریں گے؟ اچھا، نیر بخاری صاحب بالکل ہمارے سینئر ہے، پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہے اور ڈبل پی کے سیکرٹری جنرل ہے. تو اس کا مطلب وہ سی اے سی سے بالاتر تو نہیں ہے نا. سی اے سی کا فیصلہ ہی اٹل ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہمارے رہنما کر رہے ہیں. لیکن پھر میں دوبارہ کہوں گا کہ شاید اس چیز کی نوبت نہ پڑے
پی ٹی آئی پابندی لگانے کے لیے پارٹی کے اندر ضرور ڈسکشن ہوگا، اور اس حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے ماضی کے حوالے آپ کو دیے ہے، یہ خدشات اور یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے ضرور آئیں گے. لیکن سوال یہ ہے، میرا بنیادی اختلاف ہو اس فیصلے سے حکومت کا یہ ہے کہ آپ کو آج یاد آ گیا جب آپ سپریم کورٹ سے کیس ہار گئے، حالانکہ میں اس کیس کی مخالفت کرتا ہوں کہ وہ کیس سیاسی کیس تھا، اس کا قانون آئین سے کوئی تعلق نہیں تھا. آپ اور جھگڑا صاحب کا کسی زمین پہ کوئی جھگڑا چل رہا ہو اور کسی تیسرے فریق کو زمین دیا جائے، جو فریقی نہ ہو، جو پارٹی نہ ہو، جس کے مانگائی نہ ہو، جو دعوے داری نہ ہو، تو اس کے اوپر تو ضرور ہمارے اختلاف ہے. اور پھر میں آپ کو یہ بھی یاد دلا دوں، جب عدم اعتماد کی تحریک چیلنج کیا تھا اس وقت کی اپوزیشن نے، اور سپریم کورٹ نے جب فیصلہ دیا ہے اور عدم اعتماد کی تحریک اور اس ججمنٹ میں کلیئر لکھا کہ ڈپٹی اسپیکر نے آئین شکنی کی ہے، یعنی آئین کی وائلیشن کی ہے. اس وقت آرٹیکل 6 کیوں نہیں لگایا گیا؟ آپ کو یاد ہوگا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس وقت بھی کہا تھا. تو یہ جو وقت ہے، ٹائمنگ ہے، اس ٹائمنگ سے تو مجھے اختلاف ہے کہ اب حکومت کو یہ ساری چیزیں کیوں یاد آ رہی ہے اور ماضی میں کیوں نہیں. بالکل سر، یہ اس پہ بھی ابھی وی او این سی والا جو معاملہ آپ نے اٹھایا اس پہ بھی آئیں گے. تیمور صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ ٹو ٹیک اے بریک ہے ویری کوئکلی سر. صرف یہ کہہ رہا تھا کہ اتفاقاً پچھلی جو بڑی پارٹی بین ہوئی تھی وہ نیب تھی. بین اس کو ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا، اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کے لیے کیا تھا. سارے لیڈرز جو ہے وہ جیل ہو گئے تھے. تو تاریخ ویسے پیپلز پارٹی کی ایک ہے، اور زرداری صاحب کا پروبیبلی ڈیسیجن ہوگا کیونکہ بلاول اینڈ میں اپنے والد صاحب کی مان لیتے ہیں. تو آئی تھنک کہ پیپلز پارٹی شاید جو ہے اس کو مجبوراً جانا پڑے اس فیصلے کے ساتھ. آپ یہ کہہ رہے ہیں. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، ویل بیک، اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں. ویلکم بیک ناظرین. اب گفتگو کریں تیمور سلیم جھگڑا صاحب سے اور قادر خان مندوق خیل صاحب سے. تیمور صاحب، یہ بھوک ہڑتال سر 4 گھنٹے کی 3 سے 7 گھنٹے کی بھوک ہڑتال تو آپ کے گھر والے سنجیدگی سے نہیں لیں گے، حکومت نے کیا سنجیدگی سے لینا ہے؟ دیکھیں ایشو سنجیدہ ہے، بٹ اٹ واز اے سمبولک اسٹرائک. نہیں، بٹ سمبولک اسٹرائک بھی سر کوئی سمبلزم بھی ایسی ہونی چاہیے نا کہ اگلوں کو فرق پڑے. چلے میں مان لیتا ہوں آپ نے جو کہا. لیٹ می جسٹ ڈیل ود دس سیریسلی اینڈ لنک اٹ ٹو اندر ایشو. ٹھیک ہے جی. آج میں نے دیکھا ہے، ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ اس فیکٹ کی کہ یہ 3 اور 7 بجے کے درمیان ہے، اس کی کافی تنقید ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ. بالکل سر ہوئی ہے، ہونی چاہیے. سر وہ موئز جعفری صاحب ہے، انہوں نے کہا یہ تو ڈائٹ پلان ہے، یہ بھوک ہڑتال نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن لیٹس ٹیک اے لیسن فرام دس. وہ تنقید ہو رہی ہے، ہم برداشت کر رہے ہیں، اس کو ڈیجیٹل ٹیررزم نہیں کہہ رہے. کس کو؟ تنقید کو نا. اچھا، آپ موئز جعفری صاحب کو ڈیجیٹل ٹیررسٹ نہیں کہیں گے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں موئز جعفری نہیں ہے ڈیجیٹل ٹیررسٹ، کوئی بھی نہیں ہے. جب ہم پبلک آئے میں ہوں گے تو تنقید ہوگی. کچھ چیزیں ہم کریں گے، ان کی پرسیپشن صحیح ہوگی، کچھ چیزیں ہم کریں گے وہاں پہ نہیں. سر یو ڈیفلیکٹنگ دا پوائنٹ. اس کا امپیکٹ کس پہ ہوگا سر؟ 4 گھنٹے اس کا امپیکٹ ہوگا جب واقعی یہ جو ہے وہ 4 گھنٹے سے زیادہ شروع ہو جائے گا نا، اس کا امپیکٹ ہوگا. آپ کسی کو پروٹیسٹ کرنے نہیں دیتے. سر آپ لوگ تو ریالٹی ٹی وی کھیل رہے ہیں. نہیں، ریالٹی ٹی وی نہیں کھیل رہے نا. دیکھیں یہ تو زمانے میں آج میں نے یہ دیکھا ہے 2 چیزیں سوشل میڈیا پہ جب سے جو بائیڈن نے اپنا اناؤنس کیا ہے کہ وہ نکل رہا ہے. ایک بڑے بڑے اکاؤنٹس جن کے ملینز آف فالوورز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بائیڈن پتہ نہیں مر رہا ہے، بائیڈن بڑا جو ہے وہ ہے. اور کاملا ہیرس جو موسٹ لائکلی ڈیموکریٹک نامنی ہے، ان کی جو ہے وہ میمز، اور جہاں پہ انہوں نے تھوڑی سی غلط بات. میں نے تو یو ایس گورنمنٹ کو نہیں دیکھا کہ یا ڈیموکریٹک پارٹی یہ کہے کہ یہ ریپبلکن پارٹی کی چال ہے یا یہ کوئی ڈیجیٹل ٹیررزم ہے. دس از دا ریالٹی آف سوشل میڈیا. کچھ تنقید ہم پہ ہوگی، کچھ تنقید آپ پہ ہوگی، کچھ تنقید کسی اور پہ ہوگی. جہاں پہ آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے. سوال کا جواب میں نے آپ کو دے دیا کہ آج ایک سمبولک بھوک ہڑتال ہوا تھا. آگے اگر یہ سیریس ہوا، اگر یہ بڑا ہوا، اگر لوگ جو ہے اور اگر نہ بڑا ہوا، اگر نہ سیریس ہوا تو اس کی بھی کانٹیکسٹ دیکھ لینا کہ کیوں یہ کرنا پڑ رہا ہے. آپ کسی کو پروٹیسٹ کرنے نہیں دے رہے، آپ جو ہے قانون نہیں اپلائی ہونے دے رہے، جس کی مرضی آپ رات اٹھا دیتے ہیں. اگر منہ سے لفظ نکل آ جائے آپ کہہ دیتے ہیں کہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہے. I mean how many walls can we fight against? We're still fighting and we're not fighting just for ourselves.
मंदोखेल साहब, सर ये बताएं कि ये आई एम कमिंग बैक टू दैट सीईसी मीटिंग सर, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहाँ हैं, कब आएंगे वो, कब आप लोग फैसला करेंगे? मैं शुरू में कह चुका हूँ, आपको ज्यादा जल्दी है, फैसला हो जाएगा, आप इंतजार कर लें। बाकी जो बुक हड़ताल के हवाले से कोई तो नहीं, मैं तो सुन ला, पिछले असेंबली का मैं हिस्सा रहा हूँ, 1 से 1:30 के बीच में नमाज का टाइम होता है, 1:30 बजे से 2 के बीच में लंच आ जाता है, और 7 बजे के बाद जो है ना फिर वो टी ब्रेक और वो सारे सैंडविच वगैरह हो जाते हैं। तो ये टाइम बड़ा ज़बरदस्त है। अब मैं भी पिछले आधे घंटे से बुक हड़ताल में बैठा हूँ, जैसे आपका शो खत्म होगा तो मैं कॉफी और पानी पीऊंगा। तो ये खान साहब को वेरी गुड सर, खान साहब को बेवकूफ बना रहे हैं। बिल्कुल सही सर, जेल में पड़ा हुआ है, ये असेंबली के एयर कंडीशन हॉल में खाना पीना पी के नमाज पढ़ के और फिर 3 घंटे बैठेंगे, भूख हड़ताल करेंगे, फिर वापस फिर जाके हाई टी का टाइम शुरू हो जाएगा। खुदा का वास्ता उस गरीब को केस लड़वाओ, उसका केस चलाओ, उसके आगे आपके वकील जो है ना कोई MNA बन गए, कोई MPA बन गए, कोई तर्जमान बन गए। मैं तो उन वकीलों को सामने कहता हूँ शो में कि जय खान साहब का केस लड़े, जय 1997 के इंसदाद दहशतगर्दी का कानून ये कहता है कि एक झगड़ा साहब, अब तो मंदोखेल साहब भी कह रहे हैं कि आप लोग मजाक ही कर रहे हैं। 1 हफ्ते के अंदर फैसला होगा, ये कानून है, मैं आपको बता रहा हूँ 1997 एंटी टेररिज्म एक्ट का, कि 1 हफ्ते के अंदर फैसला होगा। आज 1.25 साल हो गए ATC कोर्ट में, क्या किसी वकील ने 173 CRPC की दरखास्त दी है? क्या जिस तरह उन्होंने इद्दत वाला केस को फैसला ना लेट, अब 2 पॉइंट मंदोखेल साहब ने चैलेंज किए, क्या उस तरह चैलेंज किया उन्होंने? मैं ये कहता हूँ ये खुद नहीं चाहते। मंदोखेल साहब, झगड़ा साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, अगर आप इजाजत दें सर। पहले तो मंदोखेल साहब ने भूख हड़ताल की तनकीद की, और मैं ये कहता हूँ कि इनकी तनकीद के बावजूद मैं इनकी तनकीद को बर्दाश्त करूंगा और इनको डिजिटल टेररिस्ट सर, आपकी तो सुई फंस गई है डिजिटल। ये जरूरी है ना, या तो फिर हमारे मुंह बंद कर दे कि हम कुछ भी नहीं कह सकते। जो दूसरा इन्होंने कहा कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स जो है वो फैसला नहीं देते। ये 9 मई के केसेस में मैं भी जा रहा हूँ, अभी आज सुबह भी था, पेशावर से मैं आ रहा हूँ। 1 साल तो हम जाते गए, हाजिरी लगती गई। एक चीज़ वैसे आपने देखी है, क्योंकि कल जो परसों जो बनू में वाक़या हुआ, जिस पे पीपल्स पार्टी आज तक कोई नहीं बोली, ना कोई लॉस ऑफ लाइफ कंडेम किया। ये 1 साल जो मैं एंटी टेररिस्ट कोर्ट जा रहा हूँ, वहाँ पे कोई पोटेंशियल टेररिस्ट मैंने नहीं देखा। सर आप है ना, फिर तो मसला हो गया ना। हम तो फिलहाल डिजिटल टेररिस्ट्स अक्यूज हो रहे हैं, आई होप नहीं हो रहे, क्योंकि अगर हो रहे हैं तो फिर तो आपकी, बट दिस इज अगेन अ सीरियस पॉइंट। वील कम बैक टू इट सर। मुझे मंदोखेल साहब से एक सवाल, मंदोखेल साहब वेरी क्विकली सर, 1 मिनट रह गए, ये बताइएगा कि ये आर्टिकल 6 का आपने भी जिक्र किया, तो क्या इससे हम ये समझें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आर्टिकल 6 का जो केस हुकूमत कह रही है इमरान खान साहब, आरिफ अलवी साहब और कासिम सूरी साहब पे बनेगा, आप उसको सपोर्ट करेंगे? याया खान देखिए, पहली बात तो ये कि अता तारड़ साहब सफेद झूठ बोल रहे हैं कि पीपल्स पार्टी हमारे साथ है। उसके अगले लम्हे में ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि अभी हम फैसला करेंगे। उसके बाद राना सलाना साहब ने कहा कि हम इत्यादियों से फैसला एतमाद में लेंगे। तो अभी एतमाद में लिया ही नहीं है, और वजीर इत्तलात ने पहले ही फैसला सुना दिए। लेकिन अगेन मेरा जाती ख्याल सर, आप अभी ब्रेक से पहले आपने खुद इसका जिक्र किया था ना सर, ये ब्रेक पे जाने से पहले जब आप बात कर रहे थे ये PTI पे बैन का, तो आपने खुद जिक्र किया था कि ये इन तीनों पे ये आर्टिकल 6 का बनता है, इन्होंने आइन शिकनी की हुई है। नहीं, दोबारा सुन ले, आपने नहीं सुना, आपके व्यूअर समझ गए होंगे। मैंने कहा कि इसके बावजूद कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बाकायदा डिप्टी स्पीकर को आइन शिकन डिक्लेयर किया है, उसके बावजूद मैं गद्दारी का फिर मैंने हवाले दिए, फिर मैंने पापड़ी पाबंदी का हवाले दिए। मैं कहता हूँ इस मुल्क में ये काफिर के और गद्दार के सर्टिफिकेट बांटना बंद कर ले तो ज्यादा बेहतर है। ना इनसे कोई मुहिब वतन, सब मुहिब वतन है, सब हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो अकलियत है वो भी पाकिस्तानी है। तो मैं समझ रहा हूँ कि ये गद्दारी के और ये जो हम काफिर के सर्टिफिकेट है, इसको हमें बंद करना चाहिए। हमें सियासी लोगों के साथ सियासत में मुकाबला करना चाहिए। कौन बेहतर खिदमत कर सकता है, वही इक़्तिदार में आ सकते हैं और वही MP MNA बनेगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे हम बात करेंगे बांग्लादेश की। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बांग्लादेश में, जहाँ कुछ दिनों से जो तुलबा हैं
उनकी जो मुजाहिरे हैं बांग्लादेश में, उसकी वजह से हुकूमत जो है हम कह सकते हैं काफ़ी मुश्किलात में लग रही हैं। ये मुजाहिरे शुरू हुए एक जो 1971 की जंग थी जिसमें बांग्लादेश को आज़ादी मिली, उसके बाद एक कोटा जो हुकूमती नौकरियों का है वो दिया गया उन लोगों के लिए जो उस जंग में जिन्होंने हिस्सा लिया। ये मुजाहिरे इस कोटा के ख़िलाफ़ शुरू हुए, उसके बाद ये इतने बढ़ गए। ये कोटा जो था कोई 1/3 के करीब कहा जाता है कि जो सरकारी नौकरियां हैं वो उनके लिए मुख्तस की गई हैं जिन्होंने हिस्सा लिया था 1971 में। और इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि अवामी लीग के ही ज़्यादातर जो लोग हैं उनको ये नौकरियां इस कोटे के तहत दी जाती हैं। इसके ख़िलाफ़ तलबा के जो मुजाहिरे हैं वो शुरू हुए और इतनी हालत ख़राब हो गई कि अब इंटरनेट भी बंद है, कर्फ्यू लगा हुआ है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ तस्नीम खलील साहब एडिटर इन चीफ हैं नेट्रा न्यूज़ स्वीडन। वेलकम टू द शो मिस्टर खलील। मिस्टर खलील, वुड यू लाइक टू गिव अस a bit of how shall we say, a synopsis of what is happening in Bangladesh right now? How critical, serious is the situation? Are the protests still going on, considering that there is a curfew, the internet is shut off? What is happening, sir? Well, the latest is that the internet connections has been restored in some places. We are still getting updates. What we understand is that the protests have entered a period of some calmness, but what we can say that for the last few days, thousands of protesters and innocent bystanders have been injured, and many have died in indiscriminate police firing. The way I would describe it is that this is the second time after 1971 the people of Bangladesh have been facing a situation where their government itself has declared a war against the people. Sir, obviously the news reporting, a lot of the reporting in the international media on the situation seems to sort of ask the question or even hint that this might finally be the point at which Hasina Wajid's government may not be able to last, considering that her party has been successively winning elections since she came into power, I think back in the 2000s. Would you agree with this assessment? I think 2009 it was when she won the election, that the government seems to be in danger. There are 2 points to be made. Since 2008, the election that took place, Hasina's government did not conduct any election after that can be called free and fair. There were 2 elections, one in 2018 and one earlier this year, late last year, December 2023. Both of those elections were sham elections. People did not vote. Opposition parties could not take part. So Hasina's government in itself, by definition, is authoritarian and unelected. Now the question that is coming up is whether or not Sheikh Hasina's government can survive this crisis. It is very hard to speculate whether Sheikh Hasina's government will survive, but I really don't see much space for this kind of government to stay on, especially given that this is the same government that has been indiscriminately killing the students of its own country. I mean, if you talk about ethically and morally, no one, I think, especially the international community, should tolerate such crimes against humanity that has been going on in Bangladesh for the last few days. Sir, obviously Bangladesh also has a history of military interventions. Do you think this is a moment where the military could also step in because of what seems to be a very chaotic situation? No, Bangladesh military is actually very much reliant on their UN peacekeeping mission assignments, and I really don't think that they will directly step in. There can be some hybrid form of a government, but it entirely depends on the people of Bangladesh. I mean, this is a crisis that started
on university campuses and later spread to the streets. And now this will be a crisis that will be solved on the streets. I don't think there is any other solution to this. And do you think the opposition political parties are have the space or the capacity to play a critical role here? Or do you think it will just be civil society, forces like the students? No, the opposition has been very unsuccessful. If you look at the history of how they have been trying to, agitate on the streets. I mean, they are not really groups that the general people can completely trust. And that is why whenever the opposition calls for agitations, those are relatively not really successful. But we have seen that when the students come out on the streets, the general people actually join them. So the students have more popularity and acceptance among the general population than the opposition parties. And I mean, it has to be said that the general population is absolutely against the current government. Thank you so much for time. नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक. जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे अमेरिका के अंदर जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है. सदर जो बाइडन जो है उन्होंने वो इलेक्शन से पीछे हट गए हैं. स्टे विद अस. वेलकम बैक नाज़रीन. हम बात करेंगे अमेरिका की और जो प्रेसिडेंट जो बाइडन हैं वो दस्तबरदार हो गए आने वाले इलेक्शन से. डेमोक्रेट पार्टी की अब जो कैंडिडेट होंगी सदारती मनसब के लिए वो कमला हैरिस होंगी. इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अनवर इकबाल साहब, सीनियर सहाफ़ी नुमाइंदा हैं डॉन अखबार के वाशिंगटन में. वेलकम टू द शो सर. अनवर इकबाल साहब बताइए सर, जो बाइडन साहब जो है दस्तबरदार हो गए, मिस हैरिस जो है वो आ गई हैं, डेमोक्रेट्स ने उनको एक्सेप्ट भी कर लिया है. शी सीम्स एज इफ शी इज गोइंग टू बी द ऑफिशियल कैंडिडेट. मगर कितना आसान या मुश्किल होगा उनके लिए इतने थोड़े वक्त में कैंपेन को चलाना? बहुत मुश्किल होगा, इसलिए कि बाइडन साहब ने बहुत देर कर दी. इनको प्राइमरी से पहले ये फैसला करना चाहिए था, क्योंकि फिर प्राइमरीज में ये होता कि मुख्तलिफ जो डेमोक्रेट्स हैं वो मुख्तलिफ कैंडिडेट जो पार्टिसिपेट करते, पूरा एक प्रोसेस चलता और उससे फिल्टर होके जो लोग आते वो ज़्यादा एक्सेप्टेबल होते. लेकिन अब वो प्रोसेस नहीं हो सकेगा. अब 19 तारीख को अगले महीने की इंटरनेशनल कन्वेंशन है शिकागो में, और इससे पहले ऐसा ही और शायद शिकागो में ही हुआ था 1968 में, जिसमें डेमोक्रेट्स इस तरह गए थे बगैर डिसाइड किए हुए. वहाँ बड़ा हंगामा हुआ था, बड़े बाहर भी हंगामे हुए थे, मार कुटाई हुई थी. तो इस दफ़ा इस तरह मार कुटाई तो नहीं होगी, लेकिन बड़ी बैड फीलिंग्स हैं. दूसरी बात ये कि अमेरिकन वोटर्स को मौका ही नहीं मिला, क्योंकि आपको पता है यहाँ नायब सदर जो होता है या होती हैं उनके पास वो बिल्कुल बैकग्राउंड में रहते थ्रू आउट जो टेन्योर होता है प्रेसिडेंट का. तो उनको ना कोई देख सकता है, ना जांच सकता है, ना समझ सकता है. और कमला हैरिस जो है तो बिल्कुल ही खामोश थी, उन्होंने कुछ भी नहीं किया, और उसकी वजह से वो 4 साल वाइस प्रेसिडेंट रहने के बावजूद एक रिलेटिवली अननोन फिगर हैं. तो उनको सबसे पहले तो ये है कि उनको कन्विंस करना डेमोक्रेट्स को कि उनके पीछे रैली करें. वो तो शायद कर लेंगे, क्योंकि अमेरिका में पार्टी के डेडिकेटेड वोट्स होते हैं और उनमें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता. अमेरिका में जो फ़र्क डालते हैं वो है इंडिपेंडेंट वोटर्स, और वो ओहायो में जैसे होते हैं, या खुद मैं जिस स्टेट में रहता हूँ वर्जीनिया में ये देखें कि हाउस जो है यानी स्टेट का जो लेजिस्लेचर में वो उनके पास है रिपब्लिकन के पास सेनेट, डेमोक्रेट्स के पास है गवर्नर रिपब्लिकन का. ऐसे स्टेट्स में इंडिपेंडेंट वोटर्स बहुत मैटर करते हैं. और माफ करिएगा सर, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट ये बताइएगा कि ऑब्वियसली जैसे आपने कहा कि वक्त बहुत कम है, अब एथनिक बैकग्राउंड इनका जो है खातून है, दूसरी तरफ ट्रम्प है, जो आप जैसे कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट्स को अट्रैक्ट करना होगा, इनका जो बैकग्राउंड है चाहे वो एथनिक हो चाहे जेंडर हो, ये मदद करेगा या नहीं? बाज़ हल्कों में मदद करेगा, बाज़ हल्कों में उनके लिए एक रुकावट बनेगा. वो इस तरह देखें कि जो
ٹرمپ نے یہ کیا ہے، جو سابق صدر ہیں انہوں نے 2018 میں بھی یہ کیا تھا کہ ان لوگ اس سے پہلے بلکہ اپنے 2016 میں ان ووٹرز کو باہر لائے تھے جو کبھی ووٹ نہیں کرتے تھے. یہ وہ ووٹر تھے جو امریکی دیہاتوں میں رہتے ہیں یا شہروں سے باہر رہتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو دو چیزیں بڑی عزیز ہیں. ایک تو امریکہ میں سفید فام اکثریت کو قائم رکھنا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اب گھٹتے گھٹتے صرف 70% رہ گئی ہے جو کہ ان کو نامنظور ہے، اور دوسرے امریکہ کی کرسچین آئیڈینٹی کو برقرار رکھنا. اور یہ لوگ وہ تھے جو کہ ووٹ میں پارٹیسپیٹ نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے اقوام متحدہ، ابھی بھی کہتے ہیں کہ اقوام متحدہ امریکہ کے خلاف سازش ہے اور سارے سفید فاموں کو متحد ہو جانا چاہیے، ایون روس کو بھی متحد ہونا چاہیے بھوروں اور کالوں کے خلاف. تو وہ لوگ جو ہے نا وہ سارے کے سارے اس لیے گیلونائز ہوئے تھے، اس لیے پرجوش ہوئے تھے کہ صدر اوباما صدر بن گئے تھے. 8 سال امریکہ میں غیر سفید فام صدر رہے جس کو انہوں نے پسند نہیں کیا. تو وہ لوگ ان کو ون اوور کرنا بہت مشکل ہوگا کمالا ہیرس کے لیے. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.